अस्सलाम वालेकुम। अदबी वर्क पर मैं खुर्रम शहजाद हूँ। मैं आप लोगों के सामने दो वाक़यात रखूँगा। पिछले दिनों कुछ यूँ हुआ कि फेसबुक के अदबी वर्क पेज पर मुझसे एक स्टूडेंट ने मैसेंजर पर सवाल किया और पूछा कि मुझे आपका कुछ वक्त चाहिए। इसके बाद फिर सवालात का एक सिलसिला था। जदीदियत क्या है, माबाद जदीदियत क्या है, इनके नुमाइंदा अजहान कौन कौन से हैं, साख्तियात से जदीदियत किस तरह मुतासिर हुई। और हैरानी उस वक्त हुई मुझे जब पूछने वाले ने आखिर में बताया कि इस मौजू पर उसे असाइनमेंट बनाने को कहा गया है। देखिए, ये सभी सवालात ऐसे हैं कि जिनके जवाबात मुख्तसर बिल्कुल नहीं हैं। मैंने एक तालिब इल्म के तौर पर कोशिश तो की इन टॉपिक्स पर वीडियो बनाने की, 10-10, 12-12, बाज़ वीडियोस 20 मिनट की भी हैं इस किस्म के मौज़ूआत पर। तो उन्हें देख कर भी कुछ ना कुछ अंडरस्टैंडिंग ली जा सकती थी, लेकिन पूछने वाले ने मासूमियत के साथ मुझसे ये पूछा कि असाइनमेंट कैसे बनाई जाए। और फिर अगला सवाल ये था कि अगर आपके पास वक्त हो तो मेरे लिए एक असाइनमेंट बना दीजिए। तो ये जाहिर है कि मैं इन सवालात के हवाले से उस बच्चे को क्रिटिसाइज नहीं करना चाह रहा। मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि उसकी गलती है। पहली गलती तो उस टीचर की है कि जिसने इन सब मौज़ूआत को यकजा समझा, जिसने समझा कि इन सब के हवाले से कोई एक असाइनमेंट बनाई जा सकती है। दूसरी चीज़ कि जब टीचर ये कह रहा है कि असाइनमेंट बनाएं, तो स्टूडेंट को तो यही लगेगा ना कि ये 2, 4, 5 सफ़हात पर समेटा जा सकता है मौजू। तो इसमें मैं ये समझता हूँ कि स्टूडेंट कसूरवार नहीं है। पहला कसूर मुझ जैसे उस्ताद का है कि जिसे खुद नहीं पता कि ये सब कुछ क्या है। अच्छा, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि उस स्टूडेंट ने ये तरद्दुद नहीं किया कि वो वीडियोस ही देख ले, जो मुख्तलिफ वीडियोस में इस मौजू पर, इस तरह के मौजूआत पर बना चुका हूँ। अगर बिलफर्ज उसने देखी भी हैं तो वो क्यों समेट नहीं पाया, इन सारी बातों को यकजा क्यों नहीं कर पा रहा? उसकी एक सादा सी वजह तो ये है कि हमें खुद से लिखने की तरगीब ही नहीं देता हमारा सिस्टम। देखिए, जो स्कूल्स एलीट क्लास के स्कूल्स हैं, बीकन हाउस, लाहौर ग्रामर, ब्लूमफील्ड या इस किस्म के जो स्कूल्स हैं, वहाँ अगर आप तवज्जो दें तो पता चलेगा कि उनका सिस्टम ही ऐसा है कि जिसमें बच्चे के पास क्रिएटिविटी के नाम पर तज्जिया करने की सलाहियत आती है। तो उस सिस्टम में तो तज्जिया करने का आदी बन जाता है ज़हन। ठीक है, बच्चा जवान होता है, फिर क्या वजह है कि वहाँ से निकल कर कोई भी मैंने बहुत से स्टूडेंट्स को वैसे पढ़ाया है, लेकिन मुझे बड़ी हैरत होती है कि वहाँ से पढ़ा हुआ या पढ़ी हुई बच्ची जो है वो डॉक्टर या तो बनना नहीं चाहती या चाहता, या वो ऐसा लगता है कि कहीं मिसफिट है, यानी इस फील्ड के लिए। अलबत्ता वही बच्चे या बच्चियां जब CSS के लिए अटेम्प्ट्स करते हैं तो बड़ा आसानी महसूस करते हैं या करती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो एजुकेशन सिस्टम है जो बोर्ड इम्तिहानात के साथ आता है, और दूसरी तरफ LGS, बीकन हाउस और इस किस्म के जो सिस्टम है एजुकेशन का, ये एक मुख्तलिफ किस्म का जहन, एक ब्रेन पैदा कर रहा है। चूँकि हमारे सिस्टम में तज्जिया करने की सलाहियत पैदा ही नहीं की जाती, यानी हमारा निसाब इस तरह का है कि जिसमें स्टूडेंट तज्जिया करने की सलाहियत से महरूम ही रहता है। इस वजह से मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि मैं उस बच्चे को कसूरवार नहीं समझता कि वो एक असाइनमेंट खुद से क्यों बना नहीं पाया। हमारा सिस्टम बच्चे के जहन में इतना रासिख हो चुका होता है, इतना पुख्ता हो चुका होता है कि चाहे वो कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में भी चला जाए, अगर वो बोर्ड एग्ज़ाम्स देकर आया है तो उससे क्या होगा
کہ وہ کریٹیوٹی کی طرف جانے سے گھبرائے گا. یعنی کریٹیوٹی سے میری مراد یہاں صرف تخلیقیت نہیں ہے بلکہ تجزیاتی صلاحیت بھی ہے، انالیٹیکل سکل بھی ہے. اس بات کا ادراک یا احساس مجھے کب ہوا کہ میرا ایک اسٹوڈنٹ قائد اعظم یونیورسٹی سے BS انگلش کر رہا تھا. تو اس نے مجھ سے رابطہ کیا اور کہا کہ سر ایک کتاب ہے کہ جس پر میں آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں. تو میں نے کتاب اس سے مانگی، اس نے مجھے کتاب مہیا کی. کتاب کا نام تھا دی پالیٹکس آف کامن سینس ان پاکستان. قائد اعظم یونیورسٹی کے ہی ایک غیر معمولی ایک ٹیچر ہیں، ایک پروفیسر ہیں. میں ان سے کبھی ملا نہیں ہوں، لیکن مجھے ان کی کتاب کو پڑھ کر ہی احساس ہوا، اندازہ ہوا کہ یہ کوئی بڑا آدمی ہے، اور خواہش ضرور ہے ان سے ملنے کی. خیر، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی جب وہ اسٹوڈنٹ نے مجھے کتاب دی پڑھنے کے لیے. اچھا، جب میں نے کتاب پڑھ لی تو اس بچے سے رابطہ کیا اور اس کو میں نے بتایا کہ میں اسے پڑھ چکا ہوں. تو اس نے کہا سر پھر اسائنمنٹ آپ مجھے کب تک بنا کر دیں گے؟ تو یہ میرے لیے ایک حیران کن بات تھی، اور میں نے اسے بہت ڈانٹا بھی صحیح کہ اللہ کا بندہ، تم نے کتاب اس لیے پڑھانی تھی مجھے کہ مجھ سے اسائنمنٹ لی جا سکے. دیکھیے، حالانکہ وہی بچہ جب اس کے ٹیچر نے بھی، وہ کوئی بھی ٹیچر ہے، اس نے جب کتاب پڑھ لی ہے تو اس کتاب کے حوالے سے ڈسکس کر سکتا ہے، اپنی کنفیوژن کو، اپنے کنسیپٹس کو کلیئر کر سکتا ہے، زیادہ بہتر انڈرسٹینڈنگ لے سکتا ہے، اور اس کے بعد شاندار اسائنمنٹ لکھ لے گا. لیکن کیا ہے کہ اس کی ترجیح نہیں ہے، اس کی پریورٹی اسائنمنٹ بنانا نہیں ہے، وہ ایک خانہ پوری ہے. یعنی اسائنمنٹ چاہیے جیسے بھی آ جائے، جہاں سے بھی آ جائے، اس نے وہ جمع کروانی ہے. یعنی اس کا مقصد ہے اسائنمنٹ جمع کروانا. اسائنمنٹ اس کے لیے کوئی ایسی ایکٹیویٹی نہیں ہے کہ جس کے اندر سے گزر کر، جس سرگرمی کو کر کے انسان کچھ سیکھتا بھی ہے. تو آخری بات، انتہائی افسوس کے ساتھ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا سسٹم ایسا ذہن پیدا کر رہا ہے کہ جس میں بڑے بڑے تھاٹس کی افادیت، بڑی بڑی ایکٹیویٹیز کی افادیت، ان کا فائدہ ختم ہوتا جا رہا ہے. اور اس کا حل کیا ہے؟ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ ہمیں اس کو مسئلہ سمجھتے ہوئے اس کے سد باب کی کوشش کرنی چاہیے. بطور استاد میں جو سمجھتا ہوں، اور اگر آپ دیکھنے والوں میں بھی کوئی اساتذہ ہیں تو آپ کو بھی میرا خیال ہے کہ ایسا کرنا چاہیے، وگرنہ اس سے بہتر کوئی حل ہے تو پلیز مجھے بھی بتائیے گا. میں اپنے حد تک یہ کیا کرتا ہوں کہ چاہے انٹرمیڈیٹ کی سطح پر کسی بچے کو خلاصہ ہی لکھوانا ہے تو گائیڈ بک سے لکھوانے کے بجائے، اسے گائیڈ بک دینے کے بجائے سبق میں سے خلاصہ لکھنے کی ترغیب دی جائے. پھر سلیبس سے ہٹ کر کوئی ٹاپک دے دیا جائے کہ آج آپ جب یہاں سے گھر جائیں گے تو راستے کے جتنے بھی مناظر آپ نے دیکھے ہیں، ان مناظر کو آپ نے لکھنا ہے. اس کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے افسانہ لکھنا ہے. وہ پھر پریشان ہو جائے گا افسانہ کیا ہوتا ہے، وہ پھر اس نصابی ضرورت میں الجھ جائے گا کہ افسانہ تو یوں ہوتا ہے، مجھے یہ بھی کرنا ہے، مجھے یہ. اسے سمپل یہ کہا جا سکتا ہے کہ آج آپ نے یہاں سے گھر تک جاتے ہوئے راستے میں جو آپ کا مشاہدہ ہے، جو آپ نے دیکھا ہے، اس کو آپ نے لکھ دینا ہے. اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی مشکل بات نہیں ہے. میرا یہ خیال ہے کہ اس طرح چھوٹے چھوٹے کاموں سے ہم اس مسئلے کا حل کر سکتے ہیں، اس کا تدارک کر سکتے ہیں. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.